تو उसके साथ डांस कर, तुझे हाय मेरी क्या पड़ी डांस करूं, ले ले ये मैं कर। हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है साजिद अमीन। मैंने 2 शादियां कर रखी हैं। एक शादी मैंने अपने घर वालों की मर्ज़ी से की थी और एक शादी मैंने अपनी मर्ज़ी से की थी, और मैं बड़ी खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। हैं, खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहा है? अरे हाय हाय, मेरे तो नसीब जल गया जब जिस दिन मैंने तुमसे शादी की थी। अरे मुझे तो क्या पता था, तू मुझे बताया करता था कि मैंने पहली बीवी को छोड़ देना है, बच्चों को छोड़ देना है, तू मेरी मोहब्बत है, मैं तेरे लिए बैठी रही और तूने मेरे साथ यह किया है। हाय हाय, तू खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहा है, इसे कहते हैं खुशहाल ज़िंदगी? और नहीं कौसर, नहीं, मैं वैसे बात कर रहा हूँ। खुशहाल ज़िंदगी कैसी होती है मुझे नहीं पता। और तू मुझे ये बता कि शादी पर तू ये क्या कह रहा था कि आओ मैं तुम्हारे साथ डांस करूं। हाय हाय, तेरी दूसरी बीवी है ना तेरे साथ डांस करने के लिए, तू उसके साथ डांस कर, तुझे हाय मेरी क्या पड़ी हुई है। मैं तो कोने में खड़ी हुई थी, मेरी तरफ तो तू देख ही नहीं रहा था, तू वहाँ पर गुलछड़े उड़ा रहा है अपनी बीवी के साथ। मैं तो कहती हूँ मैं मर क्यों नहीं गई, और मुझे आकर कहता है कि मैं तुम्हारे साथ डांस करूँ। ले ले ये मैं करती हूँ डांस, ये करती हूँ मैं डांस। दिया क्या ना तूने मुझे जब से मैं तुम्हारी ज़िंदगी में आई? कभी इधर लेकर जा रहा है, कभी उधर लेकर जा रहा है। तू हुण निकले ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੋਂ, ਇੱਥੇ क्यों लोग के बैठे हैं? आ गए ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ, टाइम लग गया तेन। अस्सलाम वालेकुम, कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करता हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मज़े में होंगे। अगर आपको मेरा ये छोटा सा क्लिप पसंद आया तो अभी से वीडियो को लाइक कर लें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और साथ में कमेंट में मुझे ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि क्या बेहतर हो सकता है। एक्चुअली ना अभी गर्मी बहुत ज़्यादा है और अकेला होता हूँ सारा काम करने वाला, तो थोड़ी सी ना मुश्किल होती है, तो इसलिए छोटा सा क्लिप बना सकता हूँ। वैसे क्लिप बनाना तो बड़ा चाहिए, पूरी मतलब है वीडियो उसमें आ जाए। बहरहाल अभी स्टार्टिंग के लिए इतना ही काफ़ी है, और मैं अभी ना साजिद भाई और से ख़ास तौर पर सितारा सिस्टर दोनों से साजिद भाई को मैसेज करूँगा कि मैं एक इजाज़त छोटी सी लेना चाहता हूँ उनसे, कि मैं उनकी वीडियो से कभी कभार कोई फ़नी सा क्लिप निकाल कर उस पर रिएक्शन बना दिया करूं, क्योंकि मुझे पता है कि वो किसी को इस बात पर नाराज़ तो नहीं करते। अगर अच्छी अंदाज में या आप रिस्पेक्टेड वे में किसी पर बात कर रहे हैं, हंसी मजाक में कर रहे हैं, तो वो माइंड नहीं करते, लेकिन उसके बावजूद भी इजाज़त ले लेनी ज़रूरी होती है कि बंदा पूछ ले कि यार आपके वीडियो से एक छोटा सा क्लिप 2-4 सेकंड का बंदा लेकर उस पर बंदा हंसी मजाक में अपनी तरफ से चीज़ें ऐड कर देता है, तो बेहतर यही होता है कि अगले बंदे से पूछ लिया जाए। और साजिद भाई का कल का व्लॉग है, हम कहाँ पहुँच गए, इब्राहिम ने हमें क्या सुनाया। अच्छा, अगर इनके व्लॉग को स्टार्ट करें ना, तो स्टार्ट में ही पूछ रही है, आयत मेरे ख्याल में पूछ रही है इब्राहिम से कि भाई लाइक करें सब्सक्राइब करें। अच्छा, यकीन करें कि आजकल के बच्चों को ना, चाहे किसी का यूट्यूब चैनल है या नहीं है, उसके बावजूद सबको पता है कि लाइक करें सब्सक्राइब करें, जन्नत है अपनी इब्राहिम से बड़ी है। तो वो भी कहती है लाइक करें सब्सक्राइब करें, लाइक करें सब्सक्राइब करें, वैसे कहती रहती है। तो जब मैं कहता हूँ कि वीडियो यहाँ पर आकर बोल कर बताओ, तो उस वक्त उसने नहीं बोलना होता। अच्छा, अब ये जो उन्होंने वीडियो बनाई है कि हम कहाँ पर पहुँच गए हैं, वहाँ पर उन्होंने गांव का सूरत हाल जो वहाँ पर उनका टूर था वो थोड़ा सा शेयर किया है। उसके अलावा वो उन्होंने अपना सफ़र जो वहाँ से स्टार्ट किया है, और रास्ते में कलर कहार से होते हुए वो इस्लामाबाद पहुँचे हैं, तो वो उन्होंने बताया पहले कौसर को घर उतारा और फिर 17 लोगों को। तो खैर ये सारी चीज़ें देख कर ना मैंने कमेंट पढ़े हैं, कमेंट बड़े मज़ेदार हैं, और साजिद भाई को वैसे भी लोग जो है सितारा की ऑडियंस आड़े हाथों लेती हैं। यहाँ पर साजिद भाई को कमेंट किया गया है, पहला कमेंट जो यहाँ पर है, एक बहन ने फ़ाहरा तारक, उन्होंने लिखा हुआ है, इतनी सख्त ड्यूटी, कभी एक घर कभी दूसरे घर, तो ये क्या शौक़ था दूसरी शादी का, अच्छी तो थी सितारा। अभी आपने वीडियो के शुरू में मेरे में देख लिया होगा कि क्या शौक़ चढ़ा हुआ था इनको शादी करने का। अच्छा, आगे एक बहन का कहना है, रेहान 2626 उनका आईडी है, सितारा तो साजिद भाई और कौसर के लिए सिर्फ एटीएम नहीं, पूरी की पूरी बैंक बन के रह गई है।
مطلب یہ ہے کہ لوگ تو کہتے ہیں نا کہ ستارہ ان کے لیے ATM ہے، لیکن وہ ATM نہیں ہے، وہ ان کے لیے بن گئی ہے، سارا کچھ بینک کی بن گئی ہے۔ آگے ایک بہن نے کمنٹ کیا ہوا ہے شیلا سیٹھی، ساجد بھائی پلیز شاہ رخ پہ کیس کرو، اس بار اس کو معافی نہیں ملنی چاہیے، جیل میں ڈالنا چاہیے۔ اچھا دیکھیں شاہ رخ جو ہے نا، شاہ رخ پتہ نہیں کیوں یہ سارا کچھ کر رہا ہے، مجھے اس کی حرکتوں کی پہلے بھی نہیں سمجھ آتی تھی۔ میں یقین کریں کہ جب پہلے اس کو نا غلط سمجھتا تھا نا، میں کہتا تھا کہ یہ بندہ جھوٹ بولتا ہے۔ تو جب نینا کے ساتھ اس کی ڈیورس ہوئی، اس وقت ستارہ کی آڈینس نے اسے کچھ نہ سپورٹ کرنے کی کوشش کی۔ میرا اس وقت بھی سٹینڈ یہی تھا، میں کہتا تھا کہ میں اگر اس بندے کو پہلے جھوٹا بولتا تھا، ابھی بھی میں جھوٹا اس کو بولوں گا، میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ بندہ بدل سکتا ہے۔ اور وہ آیا، اس نے آ کر ستارہ سے معافی مانگی۔ معافی کس سینس میں مانگی کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے اور جو کچھ میں کرتا رہا ہوں وہ غلط تھا، مجھے کیسے کہا گیا۔ اچھا اس بندے نے کھل کے کبھی بھی بات نہیں کی، اس نے اس ٹاپک پر کھل کر کبھی بات نہیں کی کہ مجھے جب میں نے الزام لگایا تھا سلمیٰ پر، تو میں نے سلمیٰ پر نہیں، ستارہ پر الزام لگایا تھا، تو اس بارے میں اس نے کبھی کھل کر اس لیے بات نہیں کی کیونکہ وہ خود بھی پھنستا تھا اور ساری پلاننگ دونوں میاں بیوی کی تھی، نینا اور اس کی۔ تو اس نے بس یہ کہہ دیا کہ مجھ سے بھول ہو گئی، مجھ سے غلطی ہوگی۔ تو میں اس وقت بھی کہتا تھا کہ یہ بندہ جو ہے نا، وہ کبھی بھی حق کے ساتھ کھڑا نہیں ہو سکتا، ابھی بھی اس کی کوئی چال ہو۔ خیر وہ معاملات چلتے رہے اس کے آگے، اور اب تو میرا یہ ماننا ہے کہ اب اس کو نا بہت زیادہ کو نا کسی چیز کی کمی محسوس ہو رہی ہے، لالچ اس کو پڑی ہوئی ہے، تب وہ ان حرکتوں پر اتر آیا ہے۔ ایک بندہ پہلے معافی مانگتا ہے اور اس کے بعد پھر آ کر وہی حرکتیں کرنا لگ جاتا ہے، تو میری سمجھ میں یہ بات نہیں آتی کہ یہ ایسے اس کو بابلے کتے نے کاٹا ہوا ہے۔ پہلے آلریڈی وہ جا چکا ہے وہاں پر اسلام آباد، اسے FIA والوں نے بلایا تھا، اب اگین وہ اس طرح کی حرکتیں کرنے لگ گیا۔ پہلے تو اس کو معاف کر دیا گیا تھا، تو اب جو معافی ہے نا ملنے والی کوئی گنجائش نہیں بنتی۔ تو ون سے جھوٹا از آلویز جھوٹا، آپ کو پتہ ہے کہ جو ایک بار جھوٹ بولتا ہے وہ بار بار بولتا ہے۔ تو یہ اس کو اس وقت ضرور پکڑنا چاہیے۔ اس وقت میرے خیال میں جب پہلی بار اسے اسلام آباد پہنچایا گیا تھا، تو اس وقت اس کو معافی ملنے کی خاص طور پر نینا کو معافی ملی تھی، اس کو نہیں ملی تھی۔ اور وہ بھی کیوں؟ ایک تو وہ پریگننٹ تھی، اور اس کے بعد دربینہ آنٹی آ کر بیٹھ گئی تھی ستارہ کی امی کے پاس، اور وہ منت سماجت کرنے لگی امی کی، اپنی امی کی، کہ نہیں اب ایسا نہیں ہے۔ اور دیکھیں ستارہ جو ہے نا وہ مجبور ہو جاتی ہے، وہ اپنی ماں کے سامنے مجبور ہو جاتی ہے، اسے وہ بیچاری کرے تو کرے کیا؟ اب اس کی ماں اس کے لیے سب کچھ ہے، تو ان لوگوں کے خاطر وہ اپنی ماں کو تو نہیں چھوڑ سکتی، اپنی ماں کا تو اطمان نہیں کر سکتی یا کچھ بھی ہو سکے۔ تو خیر ماں کی وجہ سے اس نے آلریڈی نینا کو چھوڑ دیا تھا، تو اب کہ یہ بار اگر یہ پھنسا نا تو بہت برا پھنسنے والا ہے، یہ مجھے پتہ ہے۔ تو یار مجھے یہ نہیں سمجھ آتی اس کو کیا گیا، یا تو یہ ملک سے کئی بار تو نہیں چلا گیا، وہ کیا کہتے جیسے رمضان گیا ہوا ہے، اور اب اسے لگ رہا ہوگا کہ میں ملک سے باہر آ گیا ہوں تو میں جو کچھ مرضی کر سکتا ہوں، ایسا تو نہیں ہو سکتا۔ بہرحال خیر دیکھتے ہیں کہ اب یہ آگے کیا کرتا ہے۔ اچھا آگے ایک بہن نے کمنٹ کیا ہوا ہے، ابراہیم اور کوثر کے اوپر کیمرہ رکھا ہے، آیت بھی کچھ بول رہی تھی، اس کی بات بھی سن لو۔ مطلب آیت کی تو بات سنی نہیں ہے، اور بس جب وہ محبت میں ہے نا، ساجد صاحب محبت میں ہے، آگے سے جائے جو کچھ بھی ہوتا ہے ہوتا رہے۔ اچھا آگے ایک بہن نے کمنٹ کیا ہوا ہے، ساجد بھائی پلیز ستارہ کے اوپر دوسری فیملی کا بوجھ نہ ڈالو، ستارہ اپنے بچوں کے لیے محنت کرتی ہے، آپ کو کوثر ابراہیم کا پورا خرچہ کرنا چاہیے، ان کی ذمہ داری ستارہ کی نہیں ہے۔ دیکھ لیں کیا کیا باتیں آپ کو کہی جا رہی، لیکن کیا بندے کو کچھ سمجھ نہیں آتی۔ اچھا ستارہ کے ATM سے سامان آتا ہے سارا، اور پھر بول رہا ہے آدھا سامان کوثر کے لیے، آدھا ستارہ کے گھر کے لیے۔ سجو یہ بھی بتا ستارہ کے گھر کتنے ممبرز ہیں اور کوثر کے گھر کتنے کھانے والے ہیں؟ اور یہ سوال تو بنتا ہے نا کہ وہاں پر
آیا گیا بھی استارہ کے گھر میں ہے، مہمان بھی استارہ کے گھر میں ہیں، فیملی بھی وہی بڑی ہے، اور پارٹیز وغیرہ جو کچھ کنٹینٹ کے لیے جو کچھ کرنا ہوتا ہے استارہ نے کرنا ہوتا ہے، لیکن وہاں پر اور معاملات ہیں، یہاں پر اور معاملات ہیں. تو خیر کمنٹس سارے جو ہے نا وہ بعد میں پڑھیں گے. تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی. گرمی بہت زیادہ ہو گئی ہے. ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں.